इंसान अपने रवैये से तंग। एक छोटे से गांव में फहद नामी एक लड़का रहता था। वो मेहनती और ईमानदार था, मगर उसका रवैया उसकी सबसे बड़ी कमजोरी थी। वो हर बात पर जल्दी गुस्सा करता, छोटी छोटी बातों पर लोगों से उलझ जाता और अपनी जबान से दूसरों का दिल दुखाता। फहद की सबसे बुरी आदत ये थी कि वो अपनी गलती कभी नहीं मानता था। वो हमेशा दूसरों पर इल्जाम लगाता, हालांकि उसे दिल ही दिल में पता होता कि गलती उसकी है, लेकिन वो लोगों के सामने खुद को कभी गलत साबित नहीं होने देता था। इस रवैये ने उसे गांव में तन्हा कर दिया। पड़ोसी, दोस्त और रिश्तेदार सब उससे दूर रहने लगे। इंसान का रवैया ही सब कुछ होता है। इंसान चाहे जितना ही अच्छा क्यों ना हो, अगर उसका रवैया अच्छा ना हो तो सबसे बुरा इंसान वही है। अपनी गलती मानना बहादुरी होती है। जब इंसान अपनी गलती तस्लीम करता है तो उसकी इज्जत कम नहीं बल्कि बढ़ती है। यही वो खूबी है जो इंसान को दुनिया और आखिरत में कामयाब करती है। इसलिए हमें चाहिए कि अपने गुस्से पर काबू रखें और अगर हमसे कोई गलती हो जाए तो उसे दिल से मान लें। फहद अपनी गलती नहीं मानता था, इस वजह से वो सबसे तन्हा रह गया। एक बूढ़ी औरत के दो बेटों में से बड़े बेटे की शादी के बाद उसने अपने छोटे बेटे के लिए दुल्हन तलाश की। उसे एक लड़की पसंद आई और छोटे बेटे की शादी उससे कर दी। शादी के बाद उनकी बहू ने एक बेटे अहमद को जन्म दिया, लेकिन बहू ज़हनी तौर पर कमज़ोर थी और ससुराल वालों की तेज़ी और चालाकी का मुकाबला न कर सकी। इस तनाव से बड़ा बेटा अपने घर से अलग हो गया और बहू भी अहमद को छोड़कर चली गई। अहमद माँ बाप का प्यार से महरूम हो गया। उसके वालिद ने दूसरी शादी कर ली और वो भी अपने वालदैन से अलग हो गया। अहमद अपने बूढ़े दादा दादी के साथ रहने लगा। 10 साल की उम्र में जब दादा दादी कमज़ोर हो चुके थे, अहमद ने मजदूरी शुरू की। वो कभी तामीराती काम करता, कभी होटल में नौकरी और इसी तरह घर का खर्च चलता। एक दिन अहमद की दादी फौत हो गईं। अहमद तन्हाई का शिकार रहा, लेकिन उसका बड़ा चचा जो रहम दिल था, उसे और उसके दादा को अपने घर ले आया। चचा ने अहमद को मोहब्बत दी और उसकी देखभाल की। दादा ने चचा को दुआएं दी और कुछ माह बाद वो भी चल बसे। अहमद फिर अकेला रह गया। उसे माँ बाप का प्यार कभी न मिला, क्योंकि दोनों अपनी जिंदगियों में मसरूफ थे। अहमद ने कराची जाने का फैसला किया। वहाँ उसने मेहनत की, पैसे जोड़े और एक छोटे ढाबे से कारोबार शुरू किया। अपनी लगन से वो एक बड़ा बिजनेसमैन बन गया और एक शानदार होटल बनाया, जिसका नाम उसने अपने चचा के नाम पर रखा। चचा की मोहब्बत, रहनुमाई और नेक तालीम ने उसे बुराई से बचाया और कामयाबी तक पहुंचाया। नतीजा, ये कहानी हमें सिखाती है कि अगर बच्चों को माँ बाप या ख़ानदान की मोहब्बत और तवज्जो न मिले तो वो तन्हाई का शिकार होकर ख़ानदान और मुआशरे से अलग हो सकते हैं। अहमद की ज़िंदगी में माँ बाप के प्यार की कमी ने उसे मुश्किल हालात से दोचार किया, लेकिन चचा की मोहब्बत ने उसे संभाला और कामयाब बनाया। बच्चों को मोहब्बत और रहनुमाई देना उनके मुस्तक़बिल के लिए ज़रूरी है, वरना वो जज्बाती और मुआशरती तौर। लारेब और मारिया, दो बहनें, कराची के एक मसरूफ़ शहर में एक छोटे से अपार्टमेंट में रहती थीं। लारेब, बड़ी बहन, एक ज़िम्मेदार और नरम दिल लड़की थी जो एक दफ्तरी नौकरी करती थी। मारिया, छोटी बहन, कॉलेज की तालिबा थी, शरारती और हर दिल अजीज़। दोनों का रिश्ता मोहब्बत का एक खूबसूरत नमूना था, जहाँ छोटी छोटी बातों में प्यार झलकता था। एक दिन शहर में ईद मेले का ऐलान हुआ। लारेब ने सोचा कि वो मारिया के लिए उसकी पसंदीदा गुलाबी चूड़ियां खरीदेगी, क्योंकि मारिया को उनकी खनक बहुत पसंद थी। दूसरी तरफ मारिया ने अपनी जेब खर्च से जमा किए हुए पैसों से लारेब के लिए एक नीला रेशमी दुपट्टा खरीदने का फैसला किया, क्योंकि लारेब को नीला रंग बहुत पसंद था। दोनों बहनों ने एक दूसरे को सरप्राइज़ देने का सोचा और बगैर बताए मेले की तरफ निकल पड़ी। मेले में रंग बिरंगी दुकानें सजी थीं। लारेब ने अपनी बचत से चमकती हुई चूड़ियां खरीदी, जबकि मारिया ने दिल खोलकर दुपट्टा लिया। शाम को जब वो घर लौटी, दोनों ने एक दूसरे को तोहफे दिए। मारिया ने चूड़ियां देखकर खुशी से चहककर उन्हें पहन लिया और लारेब ने दुपट्टा ओढ़कर मुस्कुराते हुए मारिया को गले लगाया। इस रात दोनों बहनें देर तक बातें करती रहीं, हंसती रहीं और अपने तोहफों की कहानियां सुनाकर एक दूसरे की मोहब्बत की कद्र की। उनका प्यार शहर की हलचल में एक पुरसुकून मोती की तरह चमकता था। घर वाले कहते, लारेब और मारिया का रिश्ता मोहब्बत की एक रोशन मिसाल है। ये कहानी हमें सिखाती है कि सच्ची मोहब्बत छोटी बातों, कुर्बानियों और एक दूसरे की खुशी की फिक्र। काला जादू की सज़ा। एक छोटे से गांव में रहीमा नामी एक औरत रहती थी जो काला जादू करने में माहिर थी।
وہ اپنے جادو سے لوگوں کے دل جیتتی اور ان کے مسائل حل کرنے کا دعویٰ کرتی۔ گاؤں والے اس سے خوفزدہ تھے، لیکن کچھ لوگ اپنی مشکلات کے حل کے لیے اس کے پاس جاتے۔ رحیمہ نے اپنے جادو سے مال و دولت کمائی، لیکن اس کی روح بے چین رہتی۔ راتوں کو اسے عجیب خواب آتے جن میں تاریک سائے اسے گھیر لیتے اور کہتے، تمہاری آخرت تباہ ہوگی۔ ایک دن گاؤں میں ایک غریب کسان عباس رحیمہ کے پاس آیا۔ اس کی بیٹی بیمار تھی اور ڈاکٹروں نے جواب دے دیا تھا۔ عباس نے رحیمہ سے مدد مانگی۔ رحیمہ نے جادو کے ذریعے بیٹی کو ٹھیک کرنے کا وعدہ کیا، لیکن اس نے عباس سے اس کی ساری جمع پونجی مانگ لی۔ عباس نے سب کچھ دے دیا، مگر رحیمہ کا جادو ناکام رہا۔ بیٹی کی حالت بدتر ہو گئی اور وہ مر گئی۔ عباس غم سے نڈھال ہو گیا اور رحیمہ کو بد دعا دی کہ تمہاری آخرت برباد ہو۔ رحیمہ کو ابتدا میں اس بد دعا کی پرواہ نہ تھی، لیکن جلد ہی اس کی زندگی بدل گئی۔ اس کے جادو نے کام کرنا چھوڑ دیا، اس کے گھر میں آگ لگ گئی اور وہ اکیلی رہ گئی۔ راتوں کو وہ سائے اسے تنگ کرنے لگے۔ ایک رات اس نے خواب میں دیکھا کہ وہ ایک تاریک کنویں میں گر رہی ہے، جہاں اسے ابدی عذاب کا سامنا تھا۔ خوف سے اس کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے توبہ کرنے کی ٹھانی اور گاؤں والوں سے معافی مانگی۔ رحیمہ نے اپنا جادو ترک کر دیا اور باقی زندگی خدا کی عبادت میں گزاری۔ اسے احساس ہوا کہ کالا جادو عارضی فائدہ دیتا ہے، مگر آخرت کی تباہی کا سبب بنتا ہے۔ اس کی توبہ نے اسے سکون دیا، لیکن عباس کی بد دعا اسے ہمیشہ۔ ایک عورت کی جدوجہد کی کہانی۔ سحر کو جوانی میں طلاق مل گئی۔ اس نے اپنے 2 بچوں علی اور زینب کو لے کر اپنے بھائیوں سے مدد مانگی، مگر بھائیوں اور بھابھیوں نے اسے ٹھکرا دیا۔ ایک بھابھی رخسانہ نے اسے اپنے گھر رکھ لیا، لیکن وہاں سحر پر ظلم کی انتہا ہو گئی۔ رخسانہ اسے گھریلو کاموں میں جھونک دیتی، تانے دیتی اور بچوں کو بھی حقارت سے دیکھتی۔ سحر برداشت نہ کر سکی اور ایک رات اپنے بچوں کو لے کر نکل گئی۔ شہر کی کچی بستی میں اس نے پناہ لی۔ لوگوں کا بے رحم رویہ اسے ستانے لگا۔ پڑوسی طنز کرتے، مالک مکان کرایہ بڑھاتا اور دکاندار ادھار دینے سے انکار کرتے۔ سحر نے ہمت نہ ہاری۔ راتوں کو جاگ کر سلائی کا کام شروع کیا۔ کپڑوں کی سلائی سے جو تھوڑی سی کمائی ہوتی، اس سے بچوں کی پڑھائی کا خرچہ نکالتی۔ وہ انہیں اسکول بھیجتی اور رات کو خود پڑھاتی، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ تعلیم ہی ان کی زندگی بدلے گی۔ سحر اپنے بچوں کو ہمیشہ سچ بولنے کی تلقین کرتی۔ وہ کہتی، دنیا بے رحم ہے، تمہارے احساسات کی قدر نہیں کرتی، لیکن تم منافق نہ بننا۔ سچ کا ساتھ دو، کیونکہ منافق نہ دنیا کا ہوتا ہے نہ آخرت کا۔ وہ اپنے تجربات سے بچوں کو سمجھاتی کہ دوسروں پر بھروسہ کم کرو، اپنی محنت پر یقین رکھو۔ سال گزرتے گئے، علی اور زینب جوان ہوئے۔ علی انجینئر بنا اور زینب ڈاکٹر۔ دونوں نے اپنی ماں کی عزت اور خدمت کو اپنی زندگی کا مقصد بنایا۔ انہوں نے سحر کو ایک آرام دہ گھر دیا جہاں وہ سکون سے رہ سکیں۔ سحر اب بھی محلے کے غریب بچوں کو مفت پڑھاتی تھیں۔ ادھر رخسانہ کی زندگی مشکلات سے بھر گئی۔ اس کے اپنے بچے بگڑ گئے، نہ پڑھائی میں دل لگایا نہ کوئی ہنر سیکھا۔ رخسانہ کی بہو نے گھر کا کنٹرول سنبھال لیا اور وہی ظلم شروع کر دیا جو کبھی رخسانہ نے سحر پر کیا تھا۔ رخسانہ سے گھر کے سارے کام کروائے جاتے، تانے دیے جاتے اور اس کی کوئی عزت نہ رہی۔ شرمندگی اور پچھتاوے میں ڈوبی رخسانہ ایک دن سحر کے گھر معافی مانگنے پہنچی۔ سحر نے نرمی سے کہا، رخسانہ مجھ سے معافی مت مانگو، کیونکہ معاف کرنے والا صرف اللہ ہے۔ میں نے تمہیں کبھی بد دعا نہیں دی۔ میری محنت اور میرے بچوں کی محبت نے مجھے جیت دی۔ رخسانہ شرمندہ ہو کر چلی گئی۔ سحر کی کہانی محلے میں مشہور ہوئی۔ لوگ اسے عزت کی نگاہ سے دیکھتے۔ وہ اپنے بچوں کو سمجھاتی رہی کہ زندگی میں مشکلات آتی ہیں، لیکن سچائی اور محنت سے ہر مشکل حل ہوتی ہے۔ اس کی زندگی ایک سبق تھی، ہمت، صبر اور سچائی سے انسان ہر حال میں سرخرو ہوتا ہے۔ ایک گاؤں میں رحیم نامی ایک نوجوان رہتا تھا۔ وہ باقاعدگی سے نماز پڑھتا، قرآن کی تلاوت کرتا اور اچھے اعمال میں مصروف رہتا۔ لیکن ایک دن اس کے نئے دوستوں نے اسے دنیاوی لذتوں کی طرف راغب کیا۔ وہ سوشل میڈیا، فضول گفتگو اور غیر ضروری سرگرمیوں میں پھنسنے لگا۔ رحیم نے محسوس کیا کہ اس کا دل بے چین رہے، اس کی نمازوں میں خشوع کم ہوتا جا رہا تھا۔ ایک رات اس نے اپنے نانا سے مشورہ مانگا۔ نانا نے کہا، بیٹا، ایمان ایک امانت ہے، اس کی حفاظت کے لیے اللہ کی یاد، نیک صحبت اور اچھے اعمال ضروری ہیں۔ رحیم نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنے ایمان کی حفاظت کرے گا۔ اس نے بری صحبت چھوڑ دی،
قرآن سے رہنمائی لی اور نیک لوگوں کے ساتھ وقت گزارنا شروع کیا۔ جلد ہی اس کے دل کو سکون ملا۔